बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 13 फरवरी है, जुम्मतुल मुबारक का दिन है। बात करेंगे लाहौर की और लाहौर में पेश आने वाले बड़े अफसोसनाक वाक़े की। हैरान कुन इसलिए कि ज़ाहिर बात है पुलिस को जो फैमिली बात कर रही है वो बड़ी अजीब व गरीब है, मुझे भी अजीब लग रही है। पुलिस भी यकीनन इसको इन्वेस्टिगेट कर रही है और उम्मीद ये है कि जल्द इसका कोई रिजल्ट निकलेगा। कहानी मैं आपको बता देता हूँ कि मामला क्या हुआ। पुलिस को 11 फरवरी वाले दिन जो है वो एक डंपिंग पॉइंट से जो है वो 2 बॉडीज़ मिली और ये बॉडीज़ जो है एक खातून की थी और एक बच्चे की थी। अच्छा, डंपिंग पॉइंट से मिली तो ज़ाहिर है पुलिस ने जो ये कलेक्ट करते हैं, जो कूड़ा वगैरह उठा लेते हैं, वेस्टेज कंपनी आपको पता है जो लाहौर में ये सारा कूड़ा वगैरह उठाते हैं, उनको जो है पुलिस ने रब्ता किया और पुलिस ने उन्हें कहा कि जी यार कहाँ से या आपने किसी ने देखी हो। तो एक जो ये ट्रक चलाने वाले होते हैं जो ये कूड़ा इकट्ठा कर लेते हैं, आपको पता है आजकल इनके पास ऑटोमेटिक जो है वो ट्रक्स होते हैं, वो जाते हैं, कूड़े के बड़े कूड़ेदान पड़े होते हैं, उनको पीछे से वो हुक करते हैं, हुक करके अंदर ही पलट जाते हैं, फिर उसके बाद जो है उसको वापस रख देते हैं। तो उनसे जब पूछा गया कि आपने ये कहीं देखी तो उन्होंने कहा जी हमें नहीं आइडिया। उन्होंने कहा जी आपने कूड़ा कहाँ कहाँ से कलेक्ट किया। तो उन्होंने उनको रूट बता दिया, क्योंकि जो गाड़ियाँ हैं ज़ाहिर है हर गाड़ी का कोई एक रूट होता है, कोई स्पेसिफिक एरिया होता है। उन्होंने कहा कि जी हमारी जो ड्यूटी है वो यहाँ से यहाँ तक थी और हमने यहाँ से यहाँ तक कूड़ा कलेक्ट किया और उसी में। तो उन्होंने कहा आपने नहीं देखा जी कि ये कोई लाश है। उन्होंने कहा जी हम तो जाते हैं, ऑटोमेटिक होता है, बुक करके अंदर डंप करते हैं और बस डंप करके निकल जाते हैं, हमें आइडिया। बहरहाल पुलिस ने कहा कि ठीक है हम इसको कार्रवाई करते हैं। पुलिस के लिए ये बड़ा अजीब व गरीब मामला था, ज़ाहिर बात है। ये समझ आ रही थी कि ये खुदा न खास्ता कोई मर्डर ही है ज़ाहिर, और ब्लाइंड मर्डर था, समझ नहीं आ रही। पुलिस ने उस खातून की शनाख्त जो है वो पहले मालूम करने की कोशिश की और बाद में बताया गया ये मनामा के करीब जो है डंपिंग साइट से ये लाशें मिली थी और इसकी खातून की और बच्चे की जो है वो शनाख्त हो गई और पता ये चला कि ये खातून और बच्चा जो है यह माँ बेटा है, खातून माँ है और बेटा है। अच्छा, पुलिस ये कहना है कि खातून की शनाख्त जो वो सोनिया और बच्चे की शनाख्त जो है वो हमज़ा के नाम से हुई और फिर उसके बाद पुलिस ने ज़ाहिर है इनके घर वालों से रब्ता किया। अच्छा, पुलिस ने जब इनका डेटा शेटा निकाला तो पता ये चला कि इसका एक भाई जो है वो जोड़े पुल जो लाहौर में है उसके करीब कहीं रहता है। पुलिस ने उनको इन्फॉर्म किया कि जी आप आ जाएं, ये तो हमें आपकी बहन की और आपके भांजे की बॉडी मिली है और डंपिंग पॉइंट से मिली है। तो बहरहाल वो जैसे होता है बेचारा भाग दौड़ में वो आया, लेकिन जब भाग दौड़ में आया तो वो साथ में इस खातून के हस्बैंड को भी ले आया जिसका नाम जो है वो हामिद था। अच्छा, उसको ले आया और पुलिस ने उनसे पूछा कि भाई क्या मामला हुआ है, ये खातून कहाँ गायब हुई है, क्या मामला था। तो उन्होंने बताया कि ये खातून जो है ये कुछ दिन से अपने भाई के घर रहने आई हुई थी जोड़े पुल पे और ये घर से बच्चे के लिए या घर का कोई छोटा मोटा सौदा सुलूफ लेने के लिए निकली थी और फिर लापता हो गई और जो है हमें नहीं आइडिया इसके साथ क्या हुआ। तो पुलिस ने पूछा कि कब से लापता है। तो उन्होंने ये बताया कि जी ये तो 7 तारीख से लापता है। पुलिस हैरान हुई कि भाई 7 दिनों से आपकी बहन, आपकी बीवी, 2 बंदे आ गए थे, उसका शोहर और उसका भाई, वो घर से गायब है। कहानी क्या है, आप लोगों को पता क्यों नहीं और आप लोगों ने पुलिस को क्यों नहीं इन्फॉर्म किया कि क्यों। तो कहते हैं कि जी हमने समझा कि जी शायद वो जो है मिल जाएगी। कहते हैं हमारी थोड़ी सी आपस में कम्युनिकेशन नहीं हो रही थी तो इस वजह से प्रॉब्लम हुआ। पुलिस ने पूछा कि कैसे कम्युनिकेशन नहीं हो रही थी। तो खावंद ने कहा कि ये अपने भाई के घर रहने गई हुई थी और भाई ने कहा कि जब ये घर से निकली और हमसे रब्ता नहीं हो रहा तो हमने खावंद के नंबर पे कॉल की तो खावंद का नंबर बंद मिला 2 दिन और फिर जब इसका नंबर ऑन हुआ तो हमने इससे पूछा कि भाई तुम किधर थे, 2 दिन से हम तुम्हें कॉलिंग कर रहे हैं, जो हमारी बहन है वो तुम्हारे पास है, सोनिया तुम्हारे पास आई है बच्चे समेत। तो इसने कहा नहीं मेरे पास तो नहीं है, वो तो आप लोगों के पास रहने आई थी। तो कहते हैं कि बीच में 2 दिन का ये गैप आ गया, हम तलाश करते रहे, समझ नहीं आ रही थी कि क्या हुआ। पुलिस को बड़ा अजीब ये मामला लगा, आपको भी अजीब लगा होगा कि ये कैसे हो सकता है खातून गायब हो गई हो और फिर उसके बाद घर वाले तलाश भी कर रहे हो, आपस में रब्ता भी ना हो रहा हो। ये बड़ा अजीब व गरीब मामला था। पुलिस ने इनसे पूछा कि मामला क्या है। तो पुलिस को जो स्टोरी बताई गई वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। पुलिस को ये बताया गया कि ये जो खातून है सोनिया, इसकी शादी हुई हामिद से। हामिद जो है वो जॉइंट फैमिली में रह रहा था और वो अपने बाप और फैमिली के साथ जैसे बंदा रह रहा होता है। अब इनको अल्लाह ताला ने कुछ अरसे के बाद 2 बच्चे दिए, एक बेटी है एक बेटा है। बेटा तो ये बेचारा साथ चला गया वहाँ के। तो वो कहते हैं कि जी इनके 2 बच्चे हुए और जब थोड़े बच्चे बड़े होना शुरू हुए या घरेलू जैसे मामलात होते हैं, ये भाई रह रहे थे अपने वालिदैन के साथ, तो इन्होंने कहा कि जी आप हमें हमारा हिस्सा दे दें, हम अलग घर में रहना चाहते हैं। तो जो वालिदैन थे हामिद के, बताया ये उसकी फैमिली वालों ने जो बताया, वो कहते हैं कि जो हामिद के वालिदैन थे वो बड़े कोऑपरेटिव थे। जब उन्होंने इस मामले को अना का मसला नहीं बनाया या प्रॉब्लम नहीं क्रिएट किया, उन्होंने कहा ठीक है ओके जो तुम्हारा हिस्सा बनता है हम तुम्हें दे देते हैं, तुम्हारा अगर इन पैसों से कहीं घाट होता है तो बेशक ले लो। पुलिस को ये बताया गया है कि इन दोनों ने
اپنے گھر والوں سے حصہ لیا جو حامد کے والدین سے ان سے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کیوں نہ ہم کہیں اپنے لیے کوئی گھر ڈھونڈیں۔ جناب یہ وہاں سے نکلے اور یہ کرائے پہ رہنا شروع ہو گئے۔ کرائے پہ رہنا شروع ہو گئے تو ظاہری بات ہے گھر تلاش کرنا شروع کیا۔ آپ کو پتہ ہے اللہ رحم کرے، آج کل گھر تلاش کرنا، گھر بنانا یا گھر لینا آسان کام تو ہے نہیں، یہ تو کروڑوں روپے کا معاملہ ہے، پیسے ان کے پاس اتنے تھے نہیں کہ کوئی مناسب جگہ پہ ان کو کوئی بہتر گھر مل سکتا ظاہر۔ اور گھر بندہ جب ڈھونڈ رہا ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے عموماً یہ کوشش ہوتی ہے کہ یار اچھا بھی ہو، بہتر جگہ پہ بھی ہو، سستا بھی ہو، اور بہت سارے لوازمات بندہ چیک کر رہا ہوتا ہے۔ تو پولیس کو یہ بتایا گیا کہ جی گھر تلاش کرنے کی کوشش کرتے رہے، گھر نہیں ملا۔ اور اس دوران ظاہری بات ہے حامد کوئی اتنا اچھا کاروباری شخص تو تھا نہیں، کوئی بڑا بزنس تو کر نہیں رہا تھا، گھر کے خرچے بھی تھے، پہلے وہ جوائنٹ فیملی میں رہ رہا تھا، وہاں خرچے کم ہوتے ہیں، بجلی کا بل تقسیم ہو جاتا، راشن تقسیم ہو جاتا، ساری چیزیں تقسیم ہو جاتی ہیں۔ یہاں جب الگ آ گیا تو سارے خرچے خود افورڈ کرنے، پھر چکر لگانا، ادھر ادھر گھومنا پھرنا گھر کے پیچھے، وہ الگ سے خرچہ، سارے بجلی کے بل یہ وہ کر کرا کے تو کہتے ہیں کہ جی پیسے جو ہمارے پاس گھر والے تھے وہ بھی استعمال ہونا شروع ہو گئے اور ہم اس میں سے کافی پیسے لگا گئے۔ تو حامد کہتا ہے کہ جی میں نے اور میری بیوی نے آپس میں مشورہ کیا کہ یار اس طرح تو ہم سارے پیسے خرچ کر جائیں گے، کچھ بھی نہیں بچے گا۔ تو حامد یہ بتاتا ہے کہ میں نے اور بیوی نے آپس میں ڈیسائیڈ کیا کہ ہم یہ کرتے ہیں۔ بیوی کو میں نے کہا کہ یار تم کچھ عرصے کے لیے اپنی ماں کے گھر چلے جاؤ، بھائیوں کے پاس چلی جاؤ، میں رہتا ہوں یا اپنے والدین کی طرف چلا جاتا ہوں یا اپنے کسی دوست کے پاس میں کچھ دنوں کے لیے ہینگ آؤٹ کر لیتا ہوں، اور اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ پیسے خرچہ بھی نہیں ہوگا، تم ادھر ماں کے گھر ہوگی تو وہاں تمہارا خرچہ بھائی افورڈ کر رہے ہوتے ہیں، عموماً جب ہماری بہنیں گھروں پہ آتی ہیں تو ہمیں افورڈ کر رہے ہوتے ہیں، ظاہری بات ہے، اور اس کا ایج یہ ہوگا کہ میں جو ہے گھر ڈھونڈ لوں گا اس دوران، اور جب بھی کوئی گھر ہمیں مناسب ملے گا تو میں وہ لے لوں گا اور پھر ہم دونوں اکٹھے ہو جائیں گے، اور جیسے ہمارا پلان ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ جی میری بیوی اور ہم دونوں اس بات پہ ایگری کر گئے، اور میں نے خود، یہ نہیں ہے کوئی ہماری لڑائی جھگڑا نہیں تھا یا کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا، ہم نے ایگری کر کے دونوں نے، اور ہم نے جو ہے اور یہ اس کا بھائی بھی، سونیا کا بھائی بھی اس چیز کو وہ کر رہے ہیں کہ ہم نے ایگری کر کے کہا کہ ٹھیک ہے تم جوڑے پھول اپنے بھائی کے گھر، اور یہ اپنے بھائی کے گھر چلی گئی۔ اب اس بیچاری کے ساتھ وہاں کیا ہوا، اس کی ایک بیٹی اب ہے جو باقی ہے، تو وہاں پہ جو ہے اس کے ساتھ یہ وقوع پیش آ گیا۔ اب پولیس نے جو ہے وہ الگ سے بھی جو لڑکی کا بھائی ہے اس سے پوچھا کہ یار آپ کو اگر اپنے بہنوئی پہ کوئی شک ہے، تو انہوں نے کہا نہیں جی بالکل، ہمارا تو اس کا تو اپنے خاوند کے ساتھ بڑی اچھی انڈرسٹینڈنگ تھی اور یہ دونوں اچھے رہ رہے تھے، یہ نہیں تو خدا نخواستہ ان کو کوئی لڑائی جھگڑا ہو یا لڑائی جھگڑے میں چھوڑ گیا ہو، یہ تو اپنی مرضی سے رہ رہے تھے، پھر اپنی مرضی سے الگ ہوئے، پھر اپنی مرضی سے یہ میری بہن جو ہے وہ ہمارے گھر آ گئی تھی، ہمیں بالکل بھی اپنے بہنوئی پہ کوئی اس طرح کا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ جی پھر ایک چیز جو پولیس کو مشکوک لگ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اس کا نمبر کیوں بند ہو گیا تھا، جو کہ وہ بتا رہا ہے کہ جی میرا موبائل فون خراب ہو گیا تھا جس کی وجہ سے، اور اس کا سالہ بھی جو لڑکی کا بھائی ہے وہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ جی اس کا خراب تھا موبائل اور ہمارا اس رابطہ۔ پولیس جو ہے مختلف پہلوؤں پہ تفتیش کر رہی ہے، کوشش یہ کر رہی ہے، دو تین چیزیں پولیس کے مائنڈ میں، ایک اس کا موبائل فون بند ہونا، دوسرا 4 دن گھر والوں کا پولیس سے رابطہ ہی نہ کرنا۔ یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ جی ایک خاتون گھر سے نکلے شام کو واپس نہ آئے، گھر والے 1 دن ڈھونڈیں، 2 دن ڈھونڈیں، 3 دن ڈھونڈیں، 4 دن ڈھونڈتے رہے، نہیں ملی، پھر بھی پولیس سے رابطہ نہیں کیا، اور پولیس نے جب ان کو کہا کہ جی آپ آئیں، آپ کی بہن کی لاش ملی ہے، تو پھر وہ پولیس کو ملے۔ تو یہ بڑا عجیب و غریب کیس ہے جو لاہور میں پیش آیا ہے، پر پولیس اس کے اوپر انویسٹیگیٹ کر رہی ہے۔ پہلے پتہ نہیں چل رہا تھا خاتون کون ہے، اس کی لاش کی شناخت ہوئی اور پھر اس کے بعد اس کے گھر والوں سے رابطہ ہو گیا۔ یہ ایک بڑی ہی افسوسناک جو ہے خبر تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ اللہ ہم سب کو اپنے زمان میں رکھے، اللہ ہم سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ آپ فیڈ بیک میں مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا آپ کو کیا لگتا ہے، کیس مشکوک ہے، اس کیس میں جو شک ہے وہ کس پہ جا رہا ہے، اور یہ معاملہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کس طرف جو ہے جائے گا، لیڈ کرے گا، اور پولیس کو کن پہلوؤں کے اوپر ضرور تفتیش کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ ہم سب کو اپنی زمان میں رکھے، اللہ ہمارے ملک کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ مجھے اجازت دیں، اگلی ویڈیو تک کے لیے ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ، لیکن بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔